अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग कवर करेंगे क्लास 12 उर्दू चैप्टर नंबर 16। चैप्टर का नाम क्या है? नज़म मुतशाअर, जिसके मुसन्निफ कौन है? ज़फ़र कमाली। आज के वीडियो में हम लोग लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन करेंगे और इसका पीडीएफ नोट्स भी आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। एक ज़रूरी बात है, आप लोग इसको पहले समझिए। क्लास 12 उर्दू 2025 का ये बैच है जिसमें आपको कंप्लीट कोर्स विद पीडीएफ नोट्स भी प्रोवाइड कराया जाता है। यानी कि आपका जो सिलेबस है उसको कंप्लीट करवाया जाएगा और जो भी हम क्लास करवाएंगे उसका पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराएंगे। पीडीएफ आपको लेने के लिए क्या करना होगा? इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, जहां हम अपने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे देंगे। वहां से आप मेरे ग्रुप में ज्वाइन हो जाइएगा। उसी ग्रुप में हम क्लास का लिंक और पीडीएफ भी देते रहते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं। तो आपके चैप्टर का नाम क्या है? मुतशाअर। जो उसके मुसन्निफ़ कौन है? ज़फ़र कमाली। नज़म मुतशाअर के मुसन्निफ़ कौन है? ज़फ़र कमाली। और ये एक ज़रीफ़ाना नज़म है। ज़रीफ़ाना नज़म किसको कहते हैं ये बात आपको पता ही होगा। अगर नहीं पता है तो हम बता दे रहे हैं। ज़रीफ़ाना नज़म यानी कि जिस नज़म में हंसी मजाक की जाए या किसी के ऊपर कमेंट की जाए। तो इस नज़म में किसके ऊपर कमेंट की गई है? मुतशाअर। मुतशाअर का मीनिंग क्या होता है? बनावटी शायर, यानी कि जो खुद शायर नहीं लिखते, दूसरा का शायर पढ़ता है। तो ज़फ़र कमाली जो है बहुत ही गजब तरीके से इसमें मुतशाअर की बुराई करते हैं। तो हम बेहतरीन तरीके से आपको समझाएंगे, यानी कि ये जो नज़म आपका एक एक लाइन पढ़ेंगे उसके बाद आपको समझाएंगे। तो चलिए बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं। अगर अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या है आपका पहला शायर? अगर शायर कहता नहीं मैं तो क्या है? अगर शायर कहता नहीं मैं तो क्या है? मेरे नाम नामी का शोहरा बड़ा है। ये लाइन जो है ज़फ़र कमाली, मतलब ज़फ़र कमाली का नज़म है, लेकिन इस शायर जो आप पढ़िएगा उसमें आपको ये लगेगा कि मुतशाअर खुद बयान कर रहा है, यानी कि मुतशाअर के ज़रिया ये नज़म ज़फ़र कमाली लिखे हैं। तो अगर शायर कहता नहीं मैं तो क्या है? मेरे नाम नामी का शोहरा बड़ा है। मतलब मुतशाअर कहते हैं मैं शायर खुद नहीं लिखता हूँ तो क्या है, लेकिन मेरे नाम नामी का शोहरा यानी कि बहुत बड़ा है। इनायत है लोगों की जूद व आता है, ये उर्दू का सदका है फजल खुदा है। इनायत है लोगों की जूद व आता है, ये उर्दू का सदका है फजल खुदा है। यानी कि मेरा नाम जितना भी है ये उर्दू का सदका है और फजल खुदा है, खुदा का फजल है। नहीं तेल गरचे चिराग सुखन में, बुलावा है फिर भी हर एक अंजुमन में। मुतशाअर कहते हैं नहीं तेल गरचे चिराग सुखन में, यानी कि मेरे अंदर कोई टैलेंट नहीं है, फिर भी बुलावा है हर एक अंजुमन में, हर एक जलसा में, हर एक जगह। सुनाने गज़ल शहर दर शहर जाऊँ, सुनाने गज़ल शहर दर शहर जाऊँ, करूँ बन के बिल्ली म्याऊं म्याऊं। मतलब मुतशाअर कह रहे हैं सुनाने गज़ल मैं शहर दर शहर जाऊँ, मतलब एक शहर से दूसरे शहर जाऊँ, करूँ बन के बिल्ली म्याऊं म्याऊं। जहाँ जाऊँ लोगों को मक्खन लगाओ, किसी को खिलाओ किसी को पिलाओ। रवा चापलूसी का मुझसे है दरिया, इसी बल पे जाता हूँ धनबाद झरिया। मतलब क्या कहा जा रहा है? मुतशाअर बोल रहे हैं रवा चापलूसी का मुझसे है दरिया, इसी बल पे, मतलब चापलूसी के बल पे ही मैं जाता हूँ धनबाद और झरिया। असर कुछ निराला है मेरे बटर में, असर कुछ निराला है मेरे बटर में, यही मुझको रखता है शायरी सफ़र में। कभी इस नगर में कभी उस नगर में, कनाडा में पेरिस में दोहता कतर में। मतलब मुतशाअर कह रहे हैं असर कुछ नहीं निराला मेरे अंदर, फिर भी मुझको रखता है शायरी सफ़र में, यही मुझको रखता है शायरी सफ़र में। कभी इस नगर में, कभी इस नगर में तो कभी उस नगर में, कभी कनाडा में तो कभी पेरिस में तो कभी दोहता कतर में। कभी जी हुजूरी से थकता नहीं हूँ, गर्ज की डिगर से भागता नहीं हूँ। कभी जी हुजूरी से यानी कि चापलूसी से थकता नहीं हूँ, गर्ज की डिगर से भागता नहीं हूँ। किसी दर पे दिन रात धोनी रमाई, दर पे दी है शिकम की दुहाई, कहीं दुम हिलाई कहीं दुम दबाई, क्या ज़बह गैरत को बनकर कसाई। मतलब क्या सुखनवर नहीं हूँ तो सुखनवर बना हो, सुखनवर तो नहीं हूँ लेकिन सुखनवर बना हो। जहाँ अदब का सिकंदर बना हो, जो तज़मीन लिख दे वो है यार मेरा, जो तज़मीन लिख दे वो है यार मेरा, जो पैरवेडिया दे वो है गमख्वार मेरा। नवाजे जो नज़मों से मेमार मेरा, जो नवाजे जो नज़मों से वो मेमार मेरा, जो दीवान दे दे वो सरदार मेरा। ये सवाल आपके एग्ज़ाम में पूछा भी गया है। जैसे नज़म मुतशाअर के सरदार कौन है? तो जो दीवान दे दे वो है मुतशाअर के सरदार।
چلے بس تو واہی کی پونجی اڑا لوں میں دیوان اکبر پہ قبضہ جما لوں، چلے بس تو واہی کی پونجی اڑا لوں میں دیوان اکبر پہ قبضہ جما لوں۔ نہ تھا شاعری کا ابھی مجھ کو یارا، مطلب کیا کہا جا رہا ہے، نہ تھا شاعری کا کبھی مجھ کو یارا، جہالت نے لیکن بہت زور مارا، زمانے نے دیکھا ہے یہ بھی نظارہ، فضاؤں میں اڑتا ہے پچ کا غبارہ، ملی ہے مجھے دولت بے ضمیری، فقیری میں کرنے لگا ہوں امیری۔ مطلب متشاعر کہہ رہے ہیں نہ تھا شاعری کا کبھی مجھ کو یارا، مطلب نہ تھا شاعری کا شوق مجھے کبھی، جہالت نے لیکن بہت زور مارا، لیکن جہالت اس قدر ہو گئی ہے کہ ہم جہاں بھی جاتے تو لوگ واہ واہ کرنے لگتے ہیں۔ زمانے نے دیکھا ہے یہ بھی نظارہ، مطلب زمانے نے دیکھا ہے یہ بھی نظارہ، فضاؤں میں اڑتا ہے پچ کا غبارہ، یعنی کہ بہت سارے غبارہ اڑ رہا ہے تو اس میں کوئی ایک پچ کا ٹیرا غبارہ بھی رہے گا تو وہ بھی اس کے ساتھ اڑنے لگتا ہے، تو اسی سے کمپیئر کرتے ہوئے متشاعر کہہ رہا ہے۔ ملی ہے مجھے دولت بے ضمیری، فقیری میں کرنے لگا ہوں امیری، گلی در گلی خاک یوں بھاگتا ہوں، مطلب گلی در گلی، ایک گلی سے دوسرے گلی میں جاتا ہوں، کہ ہر روز 70 کنویں چھانکتا ہوں، یعنی کہ ہر روز بہت سارے لوگوں سے ملتا ہوں، میں کیا ہوں یہ اچھی طرح آنکتا ہوں، برا تو نہیں ہوں مگر ہانکتا ہوں۔ کیا کہا جا رہا ہے، متشاعر کہہ رہا ہے میں کیا ہوں یہ اچھی طرح سے میں جانتا ہوں، برا تو نہیں ہوں میں مگر ہانکتا ہوں، غلط فہمیوں کا عجب رنگ کھولا، ممولے نے بدلا ہے شاہ کا چولا، ہو پٹنہ کے دلی دکن ہو کے پونا، نہ جاؤں اگر میں تو جلسہ ہو سونا۔ مطلب متشاعر کہہ رہے ہیں ہو پٹنہ، یعنی کہ پٹنہ ہو یا دلی، دکن ہو یا پونا، اگر میں نہ جاؤں گا تو جلسہ ہو سونا، میرے بنا جلسہ سونا، جو افسر ہے ان سے کماتا ہوں دونا، یعنی کہ جو افسر ہے ان سے بھی کماتا ہوں دو گنا، ہمیشہ لگاتا ہوں اردو کو چونا، ہمیشہ لگاتا ہوں اردو کو چونا، اسے پیستا ہوا اسے کوٹتا ہوں، اسے پیستا ہوں اسے کوٹتا ہوں، لٹیرا ہوں اردو کا میں لوٹتا ہوں۔ مطلب متشاعر کہہ رہے ہیں اسے پیستا ہوں، اردو کو پیستا ہوں، اسے کوٹتا ہوں، لٹیرا ہوں میں اردو کو لوٹتا ہوں۔ جو شاعر ہے اصلی وہ گھستے ہیں چندن، متشاعر کہہ رہے ہیں جو شاعر ہے اصلی، یعنی کہ جو خود کا نظم لکھتے ہیں، جو خود کا شاعر لکھتے ہیں وہ گھستے ہیں چندن، مقدر میں ان کے شکاگو نہ لندن، اس کے مقدر میں نہ شکاگو ہے لندن ہے، اگرچہ نقلی میرے فن کا جو بن، اسی سے ہوا گلف نام میں روشن، مطلب جو نقلی کا میرے اندر کلا ہے اسی سے میں ہوا نام و روشن، میرا نام فیمس ہوا، خوشامد میں ڈال تھا گل کیا ہو، کہ سکہ ہوں کھوٹا مگر چل گیا ہوں، مطلب خوشامد کی میں ڈال تھا گل گیا ہوں، کہ سکہ ہوں کھوٹا، مطلب میں ہوں نقلی لیکن چل گیا ہوں، جو گرگٹ کا ہوتا ہے وہ رنگ ہوں میں، جو گرگٹ کا رنگ ہوتا ہے وہ رنگ ہوں میں، نہ ہو لاز جس میں وہی آنگ ہوں میں، یہ سچ ہے کہ ہاری ہوئی جنگ ہوں میں، ادب کے لیے باعث ننگ ہوں میں، لگا ہے ظرافت کا چہرے پہ غازہ، نکالوں گا اردو کا میں ہی جنازہ، مطلب متشاعر کہہ رہے ہیں لگا ہے ظرافت کا چہرے پہ غازہ، نکالوں گا اردو کا میں ہی جنازہ۔ اس نظم میں آپ کو کیا سمجھ میں آیا کہ ظفر کمالی جو ہے وہ متشاعر کے بارے میں کومنٹ پاس کیا ہے کہ متشاعر کیا ہے، یعنی کہ جو خود کا نظم نہیں لکھتے ہیں، دوسرے کے نظم پہ رہتے ہیں اور ادھر ادھر جا کر نظم گاتے رہتے ہیں اور فیمس ہے، وہی اردو کا لٹیرا اسے کہا گیا ہے، جو گرگٹ کا ہوتا ہے رنگ اسے کہا گیا ہے۔ یہی سب بات آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے، تو چلیے آپ کا کلاس یہاں پہ ختم ہوتا ہے، اگلا ویڈیو آپ کا رہے گا اسی چیپٹر کا موسٹ BBI آبجیکٹیو کوسچن، موسٹ BBI آبجیکٹیو کوسچن آپ کو کور کروائیں گے، اگر آپ وہ کور کر لیجئے گا تو 100% آپ کا آبجیکٹیو کا ٹینشن ختم ہو جائے گا، اس کے بعد پھر اسی چیپٹر کا آبجیکٹیو اینڈ سبجیکٹیو کوسچن جو بہترین طریقے سے آپ کو سمجھا کر کرائیں گے۔ اگر آپ کو یہ چیپٹر سمجھ میں آ گیا تو اچھی بات ہے، اگر نہیں سمجھ میں آیا، تھوڑا سا بھی مطلب کچھ نہیں سمجھ میں آیا ہوگا تو آپ کوسچن آنسر کے ذریعہ بہت اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ تو ابھی تک آپ لوگ چینل کو سبسکرائب نہیں کیے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، تاکہ جب بھی میں ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن پہنچ جائے گا، اور زیادہ سے زیادہ آپ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا، اور آپ کو واٹس ایپ گروپ سے جڑنا ہے تو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جائیے، لنک دے دیے ہیں واٹس ایپ گروپ کا، اور لائن بائی لائن ایکسپلیشن یعنی کہ جو کلاس کرواتے ہیں اس کے پلے لسٹ کا بھی لنک دیا ہوا ہے، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جائیے، وہاں سے آپ کلاس کیجئے اور میرے واٹس ایپ گروپ میں جوائن ہو جائیے، وہاں آپ